ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। क्रिकेट और खेल की बात तो जनाब जूनियर पीएसएल का ऐलान किया गया है कि क्रिकेट और खेल की बात और इरफान ज़हीर ना हो ये हो नहीं सकता। क्रिकेट की बात और इरफान ना हो ये वाकई नहीं हो सकता। सो चेयरमैन पीसीबी ने जूनियर पीएसएल करवाने का ऐलान कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया और उनका ये कहना है कि हमें आईसीसी की फंडिंग से अब बाहर निकलना होगा और इसके लिए हमें बहुत कुछ करने की जरूरत है। सो नाउ द क्वेश्चन इज कि जहां पर एक मेन पीएसएल मौजूद है उसके साथ जूनियर पीएसएल फायदा कितना होगा पाकिस्तान को, पाकिस्तान की क्रिकेट को। इरफान ज़हीर स्पोर्ट्स एंकर एंड स्पोर्ट्स एनालिस्ट हमारे साथ इस वक्त शो में मौजूद हैं। गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? बंदूकें कस के आते हैं बट हम भी आपको टफ टाइम दे देते हैं। बट एनीवेज ये बताएं, मेन पीएसएल एक जगह, इसके साथ साथ अगर जूनियर पीएसएल आ जाए तो ये कितना फायदेमंद होगा? नहीं, अच्छी चीज है, चीजें होनी चाहिए और न्यू से न्यू इनोवेशन जब आप लेके आते हैं तो ऑब्वियसली इसका आउटकम तो आपको अच्छा मिलता है। बट एक आपकी बात दूसरी भी ठीक है कि आप एक ब्रांड के साथ जब दूसरा ब्रांड खड़ा करते हैं तो कई दफा आप डिस्टर्ब भी होते हैं। जैसे रोसब केपीएल की बात करें तो मैंने कई प्लेयर्स और बोर्ड के काम से बात की तो केपीएल पे बहुत रिजर्वेशन आ गई। फ्रेंचाइज वालों को पर्टिकुलरली बात करें, उन्होंने कहा हमने करोड़ों की इन्वेस्टमेंट की, सब कुछ किया और आपकी एक बहुत उसकी निस्बतन कम लो बजट कॉस्ट के अंदर केपीएल अगर आपने ब्रांड खड़ा कर दिया तो पीएसएल की जो एंटिटी है उस पर डेंट आएगा। बड़ी कॉमन सेंस की बात है, जरूर आएगा और आया भी क्योंकि वो जो स्पॉन्सर्स हैं वो कहेंगे हमने इतना महंगा प्लेयर अगर उधर खरीदना है तो क्यों ना हम थोड़ी इन्वेस्टमेंट करके, ये लड़के मोस्टली काफी लड़के जो पीएसएल में इन्हीं को लगा के, नहीं पैसा लगा के इनको केपीएल में परचेज कर ले तो ये ऑब्वियसली इफेक्ट आ सकता है। जहां तक जूनियर की बात है, इनकी ग्रूमिंग होनी बड़ी जरूरी है और हमने देखा है कि जैसे उन्होंने एक और अनाउंसमेंट भी की कि हम 100 लड़के छोटों बच्चे में से हम तैयार करेंगे जिनको हम टारगेट करके उनको ट्रेन करेंगे। ये बहुत नेसेसिटी है क्योंकि आपने देखा लड़के अगर छोटे लेवल पे ही कोचिंग है, कोचिंग बड़ी टीम मेन टीम के अंदर कोचिंग नहीं है, उधर तो सिर्फ मैन मैनेजमेंट की बात है सारी। ठीक है, निचले लेवल के ऊपर जो सेकंड ईयर है आपकी या थर्ड ईयर है, अंडर 13 या 16 की बात करें तो उसमें कोचिंग काम करती है। लड़कों को सिखाना, उनको मैन मैनेजमेंट, उनको प्लस ये मोटिवेशनल लेक्चर बड़े इंपॉर्टेंट है जो मेरा सबसे ज्यादा एम्फेसिस भी है कि आप रादर देन के सिर्फ एंटी करप्शन और दूसरी चीजों की बात करते हैं, इन लड़कों को ग्रूम करें क्योंकि बच्चे ने जिस लिहाज से भी ग्रूम होना है वो उसी एज के अंदर होना है। ठीक है, वंस इज मेड तो वो फिर बाद में तो मैन्युफैक्चरिंग उसकी तो बहुत मुश्किल हो जाती है कि आप उसको टेम कर सके। ये जो बच्चे हैं सारे, ये जो बच्चे सारे हैं जो अंडर 19 में मतलब इनको आना है, ये पाकिस्तान से ही होने हैं, इनमें बाहर से कोई नहीं आना। आप भी देखें क्लियर कट तो भी कोई इंस्ट्रक्शन इसमें नहीं उन्होंने दी। मेरा ख्याल है कि बाहर से भी होंगे। फिर वो अगर सारे लोग कहा जा रहा है कि जो स्कूल्स की क्रिकेट है उसको प्रमोट किया जाए, वहां से बच्चों को उठाया जाए, उनकी ट्रेनिंग की जाए। जब भी कोई लीग होती है ना, लीग का पर्पज यही होता है कि कम्बिनेशन होता है आपके अपने लड़कों का और दूसरों का। तो मेरा ख्याल है जब अगर जूनियर पीएसएल भी कराएंगे तो आपके फौरन लड़के भी होंगे, वो लाजमी नहीं। अच्छा, हाँ, उसमें एक और चीज भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही कि हम जो उसमें बाहर से लड़के बुलाएंगे उनके शायद पेरेंट्स को भी इधर एक पेरेंट्स भी अलाउ करेंगे क्योंकि छोटी एज होगी, वो भी आके अपने बच्चों को खेलता हुआ देखे। तो इस तरह का भी इनके स्टेट ऑफ माइंड में चीजें हैं। अच्छा, ये आपको फिर क्या लगता है, चीजों का ऐलान किया गया, इम्प्लीमेंटेशन और इन चीजों में कितना वक्त लग सकता है? देखिए टाइम तो लगेगा, अभी तो सिर्फ हाउ मच इट कैन टेक ऑलमोस्ट 3-4 years। ये इतनी इंस्टेंट नहीं हो सकती, लॉन्ग टाइम। देखिए उसमें 3-4 चीजें हैं। एक जूनियर पीएसएल है, आप बात कर रहे हैं, जिस तरह एक और उन्होंने अनाउंस किया कल के हम 60-70 बेडरूम का एक अपार्टमेंट टाइप या 5 स्टार होटल बनाने जा रहे हैं। रोक साहब, ये 2017 में मैंने पंजाब गवर्नमेंट को प्रपोजल दिया था कि आपकी जैसे कदाफी के अंदर आपको पता है कि एक बिल्कुल फोर्ट की तरह कदाफी स्टेडियम, अगर आपके दोनों साइड से गेट बंद कर दे तो बंद हो जाता है। मैंने प्रपोजल में ये बात की थी कि आप जब पीसी में मोस्ट लाइकली 5 स्टार, हमारे प्रोग्राम में भी आप हम कह चुके, तो अब उन्होंने अब ये बात करनी शुरू। लास्ट बोर्ड से भी मेरी एक मुलाकात हुई थी, उन्होंने भी ये चीज को एक्सेप्ट किया था बट इस पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई क्योंकि इस पे 5-6 आपके हॉस्पिटल आ जाते हैं, जेल रोड पे तो 7-8 आ जाते हैं आपके, पता है आपको। तो वो जब रोड ब्लॉक होती है 15 to 20 मिनट्स तो इमरजेंसी पॉइंट ऑफ व्यू से ह्यूमन लॉस के बहुत ज्यादा रिस्क है और पूरा शहर एक जो डिस्टर्ब हो जाता है। अब वो उन्होंने कहा एक अच्छी चीज है कि दोबारा से इनिशिएट किया और उन्होंने कहा कि हम कराची और लाहौर दोनों बड़े शहरों के अंदर उसी स्टेडियम के पास ही एक होटल टैब बनाएंगे और मेरा ख्याल है इस पे बोर्ड का अपना पैसा भी नहीं लगेगा। इतने ज्यादा इधर आपके पास स्पॉन्सर अवेलेबल हैं और इतने ज्यादा ये जिसने गुलबर्ग एक बड़ा कमर्शियल इलाका है, वहाँ पे सारे तैयार हो गए, वैसे तैयार हो जाएंगे मतलब बनाने के लिए। हरमीत का भी सवाल है। जी हरमीत।
جی جی عرفان، اگر ہم دیکھیں کل جو پی سی بی کے چیئرمین نے دوبارہ ان کی پریس کانفرنس تھی تو اس میں ایک چیز تماشائی کے حوالے سے میں نے پہلے بھی سوال کیا تھا تو وہ کافی مایوس نظر آیا، اور ایسے میں پچ کے حوالے سے بھی بات ہو رہی کہ 2 پچ ہم ایسے تیار کریں گے، آسٹریلیا سے مٹی منگوائی جائے گی، دیگر چیزیں حوالے سے بھی کام ہوگا. تو کیا لگتا ہے، کیونکہ تماشائی کی اگر میں بات کروں زیادہ تر لاہور اور راولپنڈی میں بہت بڑی تعداد لوگ کرکٹ کے جو شائقین ہیں وہ آتے ہیں، کراچی میں اس پر مایوسی ہوئی، تو کیا لگتا ہے کہاں پہ تیاری ہوگی پیچز کے حوالے سے؟ پہلے اسپیکٹیٹرز کی بات کر لیں تو اس میں سب سے بڑا پرابلم تھا ان کی پریپریشن نہیں تھی. they were not mentally prepared. اناؤنس تو انہوں نے کر دیا تھا بٹ گراؤنڈ ریئلٹیز ان کو نہیں معلوم تھی، اور این سی او سی کی طرف سے انسٹرکشن ڈیفرنٹ تھی، ٹکٹس کا مسئلہ علیحدہ تھا، پھر سیکیورٹی کے پرابلم علیحدہ تھے. تو 3-4 آپ کے سٹیپس تھے جو آپ کو میٹ کرنے تھے جس پہ ورکنگ زیرو تھی ان کی. اور جب وہ اسپیکٹیٹر نے آنا شروع کیا تو کسی کی ڈوز نہیں لگی ہوئی تھی، کہیں کے پاس کووڈ سرٹیفکیٹ نہیں تھا، کئیوں کے وہ ٹکٹ نہیں ملی، کئیوں نے سمجھا اوور دا کاؤنٹر مل جائیں گی. تو وہ 2 میچز میں تو لوگ آ کے واپس جاتے رہے. ایون دو آپ کی بات بھی ٹھیک ہے کہ زیادہ لوگ آئے بھی نہیں، کیونکہ اوبیسلی ویسٹ انڈیز کی بھی فل اسٹرینتھ نہیں تھی، 2nd یا 3rd ایئر کی ٹیم ان کی آئی تھی، تو وہ بھی ایک میٹر تھا. تو اس پہ یہ انہوں نے پھر ایمفیسس بھی کافی زیادہ دیا کہ ہم اسپیکٹیٹرز کے اوپر میکسیمم کام کریں گے اور تاکہ زیادہ سے زیادہ ان کو انوالومنٹ کی جائے. اور تیسری چیز جو آپ نے کہی، جو ہماری پچز کی بات کریں، اس پہ بھی 2 اسکول آف تھاٹ ہیں. ایک یہ ہے کہ جو آپ کی جو اس طرح پچز کو ہم منگوا رہے ہیں یہ ایسے کنٹریز کے اندر یوز ہوتی ہے جہاں پہ آپ کا اسٹیڈیم ملٹیپل پرپسز کے لیے یوز ہوتا ہے. جیسے ہم آسٹریلیا کی بات کریں، نیوزی لینڈ کی بات کریں تو 6 منتھ ان کا اسٹیڈیم کرکٹ کے لیے سیزن میں یوز ہوتا ہے، 6 منتھ رگبی یا فٹ بال کے لیے یوز ہوتا ہے. تو اس طرح کا انوائرمنٹ کے اندر وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ پچز کو انڈکٹ کر کے بعد میں پھر اس کو وڈرا کر لیتے ہیں. تو پاکستان میں وہ سم ہاؤ، میرے جتنے بھی اینالسٹ سے، جتنے بھی کوچز سے بات ہوئی، سب نے کہا کہ یہ کوئی بہت اچھا ڈیسیجن نہیں ہے. بٹ ایک ایکسپیریمنٹ ہے، پی سی بی کا اپنا پیسہ نہیں لگ رہا، تو میرا خیال ہے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو زیادہ امپورٹنٹ جو لیور کرتی ہے چیز، جو انہوں نے اپنی سیکنڈ بھی بات کی، پہلے نہیں کی تھی، کل انہوں نے کی، یہ سوئل منگوا رہے ہیں. یہ زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کیونکہ ہمارے 100% اسٹیڈیم کسی بھی سٹی کا دیکھ لیں وہ صرف کرکٹ کے لیے یوز ہوتا ہے. اگر آپ نے آسٹریلیا کے لیے جانا ہے تو آپ آسٹریلین سوئل منگائیں، اس پہ لڑکوں کو پریکٹس کرائیں. آپ کو انگلینڈ کی کنڈیشن کے لیے جانا ہے، آپ ایک پچ انگلینڈ کی کنڈیشن اس سوئل کو منگوا کے ادھر بنا دے چھوڑیں. اسی طرح ساؤتھ افریقہ کی پچ ہے یا نیوزی لینڈ کی ہے. تو اس طرح کی آپ ڈیفرنٹ کنٹری سے سوئل منگوا کے، اور پھر انہوں نے ایک اور بھی بتایا کہ ایک اور کچھ مٹیریل یوز ہوتا ہے جو پچ کو باؤنس کے لیے، وہ بھی امپورٹ کریں. اچھا عرفان، اس سے ہٹ کر اگر ہم یاسر شاہ کے اسکینڈل کو دیکھیں، بہت زیادہ کنٹروورشل بھی ہو چکے ہیں. گزشتہ روز چیئرمین پی سی بی نے بھی کہا کہ یہ جو اسکینڈل ہے یہ ملک کی بدنامی کی بہت بڑی وجہ بنا ہے. اس پر کوئی کامنٹ آپ یا کوئی اندر کی خبر ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں اس پہ تو بھی کیونکہ انویسٹیگیشن چل رہی ہے تو کوئی کمنٹ کرنا اچھا نہیں بنتا جب تک کوئی ڈیسیژن نہیں آیا تھا یا پولیس کی طرف سے کوئی اس میں ورڈکٹ نہیں آتا تو بات نہیں کرنی چاہیے. ایک چیز تو بڑی کلیئر ہے، ایویڈنٹ ہے کہ یہ لڑکے جو ہیں جب بہت جلدی لائم لائٹ میں آتے ہیں، بہت زیادہ پیسہ آتا ہے، نہ ان سے فیم سنبھالا جاتا ہے نہ ان سے پیسہ سنبھالا جاتا ہے. یہ تو ہمارے پاس ایک پریسیڈنٹ آ چکا ہے، لاسٹ 20 ایئر سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو لڑکوں کی گرومنگ کا وہ بہت پرابلم ہے. پی سی بی کا بھی سارے کا سارا جو ایمفیسس ہے وہ اسی کے اوپر ہے کہ ہم لڑکوں کو اینٹی کرپشن یونٹ کے اندر لے کے آئیں، ان کو میچ فکسنگ، اسپاٹ فکسنگ اس سے بچائیں. بٹ مین ہینڈلنگ، اپنے آپ کو وہ کیا کہتے ہیں موٹیویٹ رکھنا، ان چیزوں سے بچنا، یہ انٹائرلی ڈیفرنٹ چیز ہے. اس کے اوپر ان کا کوئی ایز سچ میں نے نہ کوئی یونٹ دیکھا نہ ان کی طرف سے کوئی ایفرٹ دیکھی. ہوتے ہیں تھوڑے بہت لیکچرز وغیرہ ہوتے ہیں بٹ وہ آپ کے کوچ یا کرکٹرز کے ہوتے ہیں. وہ یاسر شاہ جو ہے وہ اتنی چھوٹی عمر کا بھی نہیں ہے، وہ بڑی عمر کا آدمی ہے. میرے خیال میں 35 سال کے قریب اس کی عمر ہو گئی ہوئی ہے، لہذا یہ سمجھا جائے کہ وہ بچہ ہے، مطلب وہ ایسی بات نہیں ہے. لیکن خیر آپ کی یہ بات صحیح ہے کہ ابھی تو رپورٹ ہونی ہے پولیس کی، اور مطلب اس میں انویسٹیگیشن ہوگی، ان کو بلایا جائے گا. سر یہاں پر اپنے ویورز کو یہ بھی بتاتے چلیں اور سب جو کرکٹ شائقین ہوں گے وہ آلریڈی اس سے باخبر بھی ہوں گے کہ بابر اعظم دوبارہ T20 کے نمبر 1 رینکنگ پر ہاں ان کے پوائنٹس برابر ہو گئے ہیں. تو وہ 805 پوائنٹ کے ساتھ نمبر 1 آ چکے، او ڈی اے میں بھی نمبر 1 ہے. تو میرا خیال ہے بڑی خوشائن چیز ہے، بٹ ٹیسٹ میں ان کو اب کام کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا جو کہ اب آپ کا اپنا ہی شو سمجھیں. اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.